दारुल देवबंद की बुनियाद को रखने वालों में 5 आदमियों के नाम थे। इसके लिए मैंने कुरान करीम की जो आयत पढ़ी है इसका ताल्लुक जरा इनसे जोड़ के मैं कहता हूँ। इनमें 5 उलमा मौजूद थे। नंबर 1 ईंट रखी है मौलाना रशीद अहमद गंगोही ने, और 1 ईंट रखी है मौलाना मोहम्मद कासिम ननोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने, और तीसरी ईंट रखी है हज़रत हाफिज रफ़ीउद्दीन साहब ने, चौथी ईंट रखी है मुहद्दिस अहमद अली सहारनपुरी ने, और 5वीं ईंट रखी है आबिद हुसैन साहब ने। ये 5 ईंटें रखने वाले थे। मैंने इस जो आयत करीम पढ़ी है इस आयत का ताल्लुक क्या है जरा इस बात को समझे। मैं बताना ये चाहता हूँ उर्दू जुबान में एक लफ्ज़ चलता है जिसे नेक फाली कहते हैं, इसको अरबी ज़बान में तफ़ाउल कहते हैं। तफ़ाउल और नेक फाली का मतलब क्या है? आपका बेटा पैदा हुआ, आपने बेटे का नाम असद रखा। कोई बंदा कहता है भी आपने असद नाम क्यों रखा है? असद तो शेर को कहते हैं। तो हमारे यहाँ इंसान पैदा हुआ तो हमने इसका नाम शेर क्यों रखा? आप कहते हैं चूँकि शेर दलेर होता है तो मैंने नाम शेर इसलिए रखा था कि मेरा बेटा भी दलेर हो। इसे अरबी में तफ़ाउल, उर्दू में नेक फाली कहते हैं। और इसकी रिवायात में मिसालें भी मिलती है। जनाब अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का बेटा पैदा हुआ। इमामुल अंबिया ने पूछा अली बेटे का नाम क्या रखा है? कि हुज़ूर मैंने बेटे का नाम हरब रखा है। फरमाया हरब तो जंग को कहते हैं, तुम हरब की बजाय बेटे का नाम हसन रखो ताकि जंगजू बनने की बजाय सुलहजू बने। अली हज़रत पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफ़ाउल के तौर पे नाम लिखा तो हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिर उम्मत में लड़ाई करवाने की बजाय सुलह करवाने वाले बने हैं। इसे तफ़ाउल कहते हैं। तो मैं तफ़ाउल के तौर पे कहता हूँ देवबंद की बुनियाद रखने वाले 5 आदमी थे। उनमें पहले शख्स का नाम रशीद अहमद गंगोही है। मैंने इनके नाम में रशीद को देखा, फिर कुरान करीम में गौर किया कुरान रशीद किसे कहता है तो मुझे वाक़या मिला हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के ऊपर के पास कौम थी। लूत अलैहिस्सलाम ने उनको दावत दी है, लेकिन जब लूत अलैहिस्सलाम की कौम अपने जराइम से बाज नहीं आई, तवज्जो रखना, एक वक्त वो आया, मैं पूरा वाक़या अर्ज नहीं करता। लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने ज़िद किया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने अपने इलाके को छोड़ने का फैसला कर लिया और छोटे की जुमला फरमाने लगे अलैसा मिनकुम रजुलुर रशीद, क्या तुम में कोई रशीद मौजूद नहीं है? क्या मतलब? रशीद उसे कहते हैं कि जो फितनों के दरवाजों को बंद कर दे। लूत अलैहिस्सलाम फरमाने लगे क्या तुम में कोई समझदार आदमी नहीं है जो आज मेरी बात को समझ लेता? तो कुरान से पता चलता है कि रशीद उसे कहते हैं कि जो फितनों के दरवाजे बंद करे। तो देवबंद की पहली ईंट रशीद अहमद गंगोही ने रखी है जिसने फितनों के दरवाजे बंद किए हैं। मैंने दूसरे बंदे को देखा तो नाम कासिम ननोतवी है। मैंने देखा कि कासिम को नेक फाल में क्या लो। सही बुखारी मुझे हदीस मिली है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमा कासिमुन वल्लाहु युती, अल्लाह अल्लाह अता फरमाने वाले हैं और मैं मोहम्मद तकसीम करने वाला हूँ। इससे मुराद दुनिया की दौलत नहीं है। अल्लाह इल्म अमल अता करते हैं, मेरा नबी इल्म अमल तकसीम करता है। अल्लाह अता फरमाने वाले, नबी उलूम को तकसीम करने वाले। तो मैंने मौलाना कासिम ननोतवी रहमतुल्लाह अलैह को पढ़ के देखा है। उलूम नबुव्वत को जिस तरह मौलाना कासिम ननोतवी दुनिया में आम किया है इसकी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। उलूम नबुव्वत को तकसीम करने वाला ये कासिम ननोतवी है। बल्कि आप हैरान होंगे, मुमकिन है बाज़ बंदे इस बात को समझ भी ना पाए और बाज़ इस बात को समझ है। मौलाना कासिम ननोतवी रहमतुल्लाह अलैह तालिब इल्मी का ज़माना है। अपने पीर हजरत सैयद ताइफा हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की से बैत हुए, लेकिन कभी खत नहीं लिखते थे। इनके शेख पूछने लगे कि बेटा कासिम तुम खत नहीं लिखते, तुमने मुझसे बैत की है, कभी हालात तो बताया करो। मौलाना कासिम नोती फरमान अर्ज करने लगे अब मैंने हालात क्या बताने हैं कि जब मैं जिक्र करने लगता हूँ तो मुझे यूँ लगता है कि जैसे मेरे ऊपर किसी ने पत्थर की चट्टान रख दी है, बहुत बोझ महसूस करता हूँ। अब मैं हालत क्या बताऊँगा? देखो आप और मुझ जैसा को बंदा होता तो वो समझता मौलाना कासिम नोतवी जब जिक्र करते हैं तो ऊपर चट्टान पत्थर की आजात महसूस होती है। इसका मतलब ये कि दिल का पाक नहीं है। सैयद ताइफ हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की फरमान लगे, फरमाया कि तुम्हें मुबारक हो, ये हालत तो बड़ी मुबारक है। फरमाया क्या मतलब? फरमाया पता ये चलता है कि फिजान नबुव्वत तुम्हारे कल्ब पे आ रहा है। इस बात को समझे नहीं है। फरमाया जब नबी पर वही आती थी तो नबी पे बोझ पड़ जाता था। जब हजूर पे वही आती, सर्दियों के मौसम में पैगम्बर की पेशानी पे पसीना आया, जब हजूर पे वही आ जाती, ऊँट पे सवार होते ऊँट बैठ जाता, पैगम्बर पे वही आती, हजूर किसी के रान में सर रख के लेटे होते तो यूँ लगता जैसे रान टूटने लगी है। तो जब पैगम्बर पे वही आती तो बोझ महसूस होता। जब तुम जिक्र करते हो तुम्हें बोझ भी महसूस होता है। तो पता चलता उलूम नबुव्वत के फैज़ तुम्हारे कल्ब पे आ रहा है।
اب یہ تعبیر کون بتا سکتا ہے؟ عام بندے کے بس میں تو نہیں ہے۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے آدمی تھے، لیکن لوگوں نے سمجھا نہیں ہے، ان پہ الزامات لگے، ان کی عبارات نہ سمجھنے کی وجہ سے۔ اگر عبارات کو سمجھ لیتے، کبھی الزام حاجی امداد اللہ مہاجر مکی پہ نہ لگتا۔ حکیم علمت مولانا تھانوی فرماتے ہیں حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے ایک خلیفہ تھے بہت بڑے، ان نے خانہ کعبہ و مکہ مکرمہ حرم کعبہ میں 2 رکعت نماز پڑھی۔ نماز کے بعد ان نے مراقبہ کیا اور اللہ سے دعا فرمانے لگے، اے اللہ میرا دل چاہتا ہے یا میری جو آپ نے نماز قبول فرمائی اس پر جو مجھے نعمت عطا فرمائیں گے، میرا دل کرتا ہے مجھے وہ نعمت دکھا دیں، مجھے آپ کیا صلہ عطا فرمائیں گے۔ کہتے ہیں اللہ نے ان کو یوں دکھایا حالت کشف میں کہ ان کو ایک خوبصورت عورت ملی جسے حور کہتے ہیں، لیکن آنکھوں سے بالکل نبینہ ہے۔ ان کو بڑا تعجب ہوا۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی سے کہا آج میں نے 2 رکعت نفل پڑھے ہیں اور پھر میں نے خدا سے دعا مانگی ہے، اللہ اس کا جو کچھ اجر ملے گا مجھے دکھا دو۔ تو مجھے یوں دکھایا گیا کہ جیسے مجھے خوبصورت عورت ملی لیکن آنکھوں سے نبینی ہے۔ اب حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کا علم دیکھنا، علم لدنی۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی فرمانے لگے کہ تم نے 2 رکعت نماز آنکھیں بند کر کے تو نہیں پڑھی، کہ تم نے 2 رکعت نماز آنکھیں بند کر کے تو نہیں پڑھی۔ کہا جی میں نے 2 رکعت نماز آنکھیں بند کر کے پڑھی ہے۔ توجہ رکھنا، فرمایا آنکھیں بند کر کے نماز کیوں پڑھی ہے؟ انہوں نے کہا جی خیالات بہت آتے تھے، وسوسے بہت آتے تھے، تو میں نے مناسب سمجھا آنکھیں بند کروں تاکہ خیالات نہ آئے۔ دیوبندیت کے پیر کا جواب سننا۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی فرمانے لگے کہ بیٹا یہ بات کو سمجھو، وہ نماز جو خیالات والی ہو لیکن سنت کے مطابق ہو، ان نماز سے بہتر ہے کہ جو خیالات والی نہ ہو مگر خلاف سنت ہو۔ وہ نماز جو وساوس والی ہو اور سنت کے مطابق ہو، اس نماز سے بہتر ہے کہ جس میں وسوسے نہ ہو مگر خلاف سنت ہو۔ اس لیے فرمایا میں تو اس کی بات کو نہیں سمجھتا، میں دیوبندیت کی ترجمانی کرتے خدا کی قسم اٹھا کے یہ بات کہتا ہوں، دیوبندیت کا نظریہ ہے کہ بیت الخلاء میں سنت کے مطابق جانا بیت اللہ میں خلاف سنت جانے سے اعلیٰ ہے۔ بیت الخلاء سنت کے مطابق جانا بیت اللہ خلاف سنت جانے سے اعلیٰ ہے۔ اگر آپ بیت الخلاء سنت کے مطابق جاؤ تو اجر ملے گا، اور بیت اللہ میں خلاف سنت جاؤ تو پھر گناہ ملے گا۔ تو یہاں سنت زندہ کرنے پہ اجر ملا، وہ سنت کو توڑنے پہ گناہ ملا ہے۔ تم نے دیوبند کو کبھی سنا نہیں ہے تو بندے کو گلہ اور شکوہ ہو جانا فطری بات ہے۔ اس لیے میں کبھی ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ تم نے دیوبند کو سنا ہے، تم نے دیوبند کے بارے میں نہیں سنا۔ جب بندہ کسی کو سنتا ہے تو ذہن اور ہوتا ہے، اور جب کسی کے بارے میں سنتا ہے تو ذہن اور ہوتا ہے۔ خیر حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے ان تربیت شدہ لوگوں میں سے میں تذکرہ کر رہا تھا، تیسرا وہ بندہ جس نے دارالعلوم دیوبند میں اینٹ رکھی ہے اس کا نام احمد علی سہارنپوری ہے۔ میں نے احمد کو قرآن میں دیکھا، حضرت علی کو حدیث میں دیکھا، تو میں نے تفاعلاً یہ بات کہہ دی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بشارت دی، فرمایا میرے بعد جو نبی آنے والا ہے اس نبی کا نام احمد ہوگا۔ کیا معنی احمد بشارت دینے والے کو کہتے ہیں؟ اس نے علوم نبوت کی بشارت دی ہے۔ آج صحیح بخاری جو تیرے ملک میں ملتی ہے اس پہ حاشیہ محدث احمد علی سہارنپوری کا ہے، اس پہ حاشیہ حضرت محدث احمد علی سہارنپوری کا ہے، اٹھا کے دیکھ لے نہ۔ ان کے نام میں علی دیکھا ہے، میں نے علی کے بارے میں حدیث میں پڑھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الکامل ابن عدی میں حدیث موجود ہے، فرمایا انا مدینۃ العلم والی بابھا، مجھے شہر علم کہتے ہیں، علی کو شہر علم کا دروازہ کہتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلا میرا نبی مدینہ میں اہل علم ہے، اہل علم کا شہر ہے، لیکن یہ دارالعلوم دیوبند اس اہل علم کا دروازہ ثابت ہوا ہے۔ دارالعلوم دیوبند سے علوم وہ آئے ہیں جو دنیا میں بالکل پھیل گئے ہیں، اس کا کوئی بندہ انکار کر نہیں سکتا۔ دیوبند سے پڑھ کے دیوبند کو گالیاں دینا میں اس کی بات تو نہیں کرتا، لیکن دیوبند کے علمی قد کاٹ کا کون انکار کرنے والا ہے؟ میں کہتا ہوں نمبر 4 اس میں لگانے، اس میں اینٹ رکھنے والے کا نام رفیع الدین ہے۔ رفیع کے بارے میں نے قرآن کریم میں دیکھا، قرآن کہتا ہے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، کہ جن کو خدا علم اور ایمان دیتا ہے اللہ ان کے درجات کو بھی بلند کرتا ہے۔ جس کو یہاں سے ایمان و علم ملا ہے وہ دنیا میں بلند ہو، آخرت میں بلند ہوگا۔ ان میں 5ویں بندے کا نام دیکھا، عابد حسین ملتا ہے، تو میں نے عابد کے بارے میں قرآن کو دیکھا۔ قرآن کہتا ہے یا ایھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اگر میری جنت میں جانا ہے تو پہلے میرے بندوں میں آؤ۔ دیوبند والے عباد الرحمن ہے، یہ تجھے جنت کا راستہ دکھا رہے ہیں۔ ان کے نام میں میں نے حسین دیکھا تو دیوبندیت والے حسینی ہے، یزیدی نہیں ہے۔ جو یزیدی ہو دیوبند والا نہیں ہے، جو حسینی ہو دیوبند والا ہے۔ پھر میں نے دیوبند کو دیکھا ہے، اس میں
पहला जो तालिब इल्म आया उसका नाम भी महमूद है, जो पढ़ाने के लिए बैठा इसका नाम भी महमूद है। मैंने हदीस मुबारक को देखा, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम मेरे लिए दुआ मांगा करो, अल्लाह मुझे क़यामत को मुकाम महमूद अता फरमा दे। मैंने हदीस मुबारक में पढ़ा नबी के हाथ में लिवाउल हम्द होगा, पैगंबर के नाम लिबास परचम के नीचे होंगे। तो देवबंद में पहला शागिर्द भी महमूद है, पहला उस्ताद भी महमूद है। नबी को जो क़यामत के दिन मकाम मिलेगा उसका नाम भी मकाम महमूद है। पता चला महमूद दोनों जो मिलकर बात करते हैं, मकाम महमूद वाले पैगंबर की बात करते हैं। फिर मैंने देखा कि देवबंद में जहाँ पढ़ना शुरू किया, अनार का दरख्त है जिसके नीचे बैठ के पढ़ते हैं। मैंने इस पे कुरान की आयत पढ़ी है। कुरान कहते फीह मा फाकिहतुन व नख़लुन व रुम्मान, खुदा तुम्हें जन्नत में अनार देगा। जहाँ भी अनार का दरख्त है, अनार जन्नत का तोहफा है। इधर अनार के साए में इल्म का दरवाजा खुला है। तो पता चला इस अनार को माना है खुदा वो अनार भी देगा।